वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 23 सितंबर बरोज़ हफ्ता कैसा रहेगा? एरीज़ बुर्जे हमल। आज अपनी मोहब्बत के बारे में किसी हालत में कोई समझौता ना करें, वरना बहुत से काम नामुमकिन रह जाएंगे। दूसरों से खुलूस भरे ताल्लुकात आपके अपने बेहतरीन और मस्बत रवैये की वजह से ही मुमकिन है। अपने आप को संभालने से ही दूसरों का पैदा करदा किसी भी किस्म का दबाव ख़त्म करने में कामयाब हो सकेंगे। वैसे भी ये सब हसद और तंग नज़री की वजह से सामने आ रहा है। आज किसी को अपने करीब मत आने दें और ना ही अपनी दिल शिकनी का मौका फ़राहम करें, वरना बहुत कुछ दूसरों के सामने आने से आपके बारे में मनफी बातें फैल सकती हैं। इस मसले का हल और दुश्मनों का मुंह बंद करने का तरीका अपनाना भी ज़रूरी है, और ये भी आपके अपने मफाद में भी है। टॉरस बुर्जे सौर। आज मुख्तलिफ़ ख़यालात की यलगार से घबराने की बजाय अपने काम के मामूल और तरीक़ेकार को समझने की कोशिश करें। आज अपने आप को जज्बात में बहने से रोकने के लिए पुरानी यादों और इरादों को फिलफौर तर्क कर दें और इसके बाद नए कामों के बारे में मुशावरत करके ही कोई कदम उठाने की कोशिश करें, ताकि आपके इक़दामात के बारे में किसी को कोई शिकवा ना हो सके। अपनी शादी के बारे में किसी की ज़ुबानी बातें सुनकर बेइख्तियार शर्मा सकते हैं, लेकिन अगर बात आपकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हुई तो मामलात संभालना मुश्किल हो सकते हैं। अपने बारे में दूसरों के तबसरे और मनफी बातें सुनकर आग बबूला होने की आदत को तर्क कर देना ही आपके फ़ायदे में होगी। जेमिनी बुर्जे जोज़ा। आज नित नई मालूमात से आगाही हासिल करने के लिए अपने आप को हमेशा की तरह अगली सफ़ में रखें। ख़ासकर जब आपका ताल्लुक़ खेल या खेलों से मुतल्लिक़ सरगर्मियों से हो, तो अपने अंदर होने वाली जज्बाती कशमकश को समझने के लिए पूरी तवज्जो दें, क्योंकि खेल के तौर तरीके समझकर ही इन्हें अपने लिए मुफीद और माली फ़ायदे में तब्दील किया जा सकता है। अपने अंदर पैदा होने वाली वजदानी कैफियत को दूसरों के फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश बेहतर रहेगी। इसके बाद अपने मामलात में बेहतरी की बजाय अगर आपको उलझन महसूस हो तो इसमें डरने की कतन कोई बात नहीं होगी, बल्कि ख़ुद को हालात से हम आहंग करके ही आप अपने इरादों को मज़ीद मजबूत बना सकेंगे। कैंसर बुर्जे सरतान। आज गैर शादीशुदा अफराद को शादी की खुशखबरी मिल सकती है, लेकिन याद रखें कि किसी को ज़बरदस्ती अपना बना लेने में ज़िंदगी बेमज़ा हो जाती है और हासिल कुछ भी नहीं होता, बल्कि इससे दूसरों की राय मनफी ही रहती है। आज अपने दोस्तों के बारे में आपका जान निसार करने का रवैया बरकरार रहा तो इसकी वजह से आपको बहुत से दोस्तों की जानिब से अमली मदद की दावत ज़रूर मिल सकेगी, लेकिन आपको इल्म होना चाहिए कि किसी आजमाए हुए को बार बार नहीं आजमाया जाता। इसी तरह झूठ बोलकर अपने आप को बाइज़्ज़त समझना भी बेहतर रवैया साबित नहीं हो सकता। आपकी बचत इसी में है कि अपनी और दूसरों की इज़्ज़त के बारे में मस्बत प्रोग्राम तय करने के बाद ही इस पर अमल करें। लियो बुर्जे असद। आज आपके जज्बात में सितारों के असरात की वजह से ऊंच नीच होती रहेगी, जिससे मतलूबा नताइज भी तब्दील होते जाएंगे। शायद आप इस बात को समझ नहीं पाएंगे कि दूसरों का आपसे मौजूदा रवैया सिर्फ़ अपने मफादात के हसूल की वजह से ही ज़ाहरी खलूस पर मबनी है। इसीलिए अपने आप को ये यकीन दिलाने की कोशिश मत करें कि आपने ज़िम्मेदारी पूरी कर ली है और ये सब खुद ब खुद ठीक हो जाएगा। इससे आपके अंदर आराम तलबी और सुस्ती के जज्बात पैदा हो सकते हैं। कुछ अरसा पहले आपने किसी से प्यार भरा वादा किया था, तब हालात कुछ और आज कुछ और हैं। इस दौरान जो फ़र्क पैदा हो चुका है, इसके बारे में सोच विचार ज़रूरी है। विर्गो बुर्जे सुंबला।
آج ستاروں کی موجودہ ترتیب کی وجہ سے آپ کے اندر بے صبری یا جلد بازی کا جذبہ ابھر کر سامنے آ سکتا ہے۔ ویسے یہ سب آپ کا اپنا ہی کیا دھرا ہو سکتا ہے، مگر آپ اس حقیقت کو تسلیم کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوں گے۔ مادہ پرستی کے مارے افراد کو محبت کا درس دیتے وقت خود کو اور اپنے جذبات کو قابو میں رکھیں، ورنہ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ آج اپنے انجام دیے گئے امور کا نتیجہ حاصل کرنے سے ہی آپ کو سکون مل سکے گا۔ اپنے بہت سے امور کے بارے میں بہتر وقت کا انتظار ضروری ہوگا، اور آج آپ کو انتظار کی کیفیت سے بھی گزرنا ہوگا، چونکہ یہ احساس تکلیف کا باعث بن سکتا ہے۔ اسی لیے آپ کو تمام مراحل جلد بازی سے طے کرنے میں احتیاط سے کام لینا ہوگا۔ لبرا، برج میزان۔ آج تو آپ کو اپنے مقصد پر نظر رکھ کر ہی آگے بڑھنا ہوگا تاکہ اپنے مستقبل کو محفوظ بنانے کی مستقل بنیاد رکھی جا سکے، لیکن یاد رہے کہ اس کے لیے اپنے مالی مفادات کو بھی مد نظر رکھنا ضروری ہوگا، جبکہ اسی سلسلے میں بیرون ملک سے ملنے والا پیغام آپ کی خوشیوں میں اضافے کا سبب بن سکتا ہے۔ آج آپ کو حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے ایسے اقدامات کرنے ہوں گے جس سے محبت بہتر ہونے کا امکان مزید بڑھ سکے گا، لیکن کوئی بھی فیصلہ سیاق و سباق سے ہٹ کر نہ کریں۔ آج ملنے والا اہم موقع یادگار ہو سکتا ہے۔ پچھلے دنوں نبھائی گئی ذمہ داریاں اپنے اثرات سمیت آپ کے سامنے آ سکیں گی، اور یہی ایک ایسا موقع ہوگا کہ جب اپنے آپ کو سنبھالنا مشکل ہوگا۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج کسی کے اختیار کو چیلنج کرنے میں ذاتی احترام اور وقار میں کمی نہ آنے دیں، ورنہ آپ کسی کے مخالفانہ عزائم کا شکار بن سکیں گے۔ اس کے علاوہ اپنے آپ کو سنبھالنے کے لیے اپنی قدرتی صلاحیتوں کا بھرپور استعمال لازمی کریں۔ یاد رکھیں کہ سامنے پیش کی جانے والی صورتحال پر بھروسہ نہ کریں، بلکہ اپنی فہم و فراست سے کام لیں تاکہ کسی بھی مشکل سے محفوظ رہ کر اپنے آپ کو پریشانی سے بچا سکیں۔ آج کسی کو اپنے معاملات میں مداخلت کا حق نہ دیں، کیونکہ اس کی وجہ سے آپ پر بھی دباؤ بڑھے گا اور مزید امور کی انجام دہی میں بھی مشکلات پیدا ہوں گی۔ آج حالات کو اپنے آپ پر حاوی نہ ہونے دیں، بلکہ منزل پر توجہ دے کر خوشیاں حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج اپنی عملی سرگرمیوں کے بارے میں اپنے وجدان پر عمل کر کے ہی اپنی حیثیت کو بہتر بنا پائیں گے۔ خود کو زیادہ تنقیدی رویے سے دور رکھیں اور درپیش صورتحال کو عام حالت کی نسبت زیادہ گہرائی سے سمجھنے کی کوشش کریں۔ آج اپنا مثبت رویہ ظاہر کر کے دوسروں کے دل جیتنے کی بجائے خود کو بہت آگے لے جانے میں بھی کامیاب ہو سکیں گے، جیسا کہ وقت کبھی رکتا نہیں ہے۔ آج آپ کو اس بات کا بھی یقین ہو جائے گا۔ ویسے تو بہت سارے افراد آپ کو کامیابی کے گر سکھانے کے لیے ایک ساتھ اپنے طریقے سے عملی کوششیں کر سکتے ہیں، اسی لیے اپنے دماغ سے منفی سوچوں کو ختم کر کے وقت ضائع کرنے والی فضول سرگرمیوں سے بچنے کی کوشش کریں۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج دوسروں کے خواب پورے کرنے کے لیے جو کوششیں اور محنت آپ نے کی تھی، اس کا نتیجہ آپ تک پہنچ سکتا ہے۔ تھوڑا سنجیدگی سے غور کرنے سے ہی آپ کو علم ہو سکے گا کہ کسی کے کھنڈرے پن کا سب سے بڑا ثبوت کیا ہو سکتا ہے۔ خود کو بہلانے کے لیے کسی کے سچے جذبوں کو یکسر رد کرنے اور عملیت پسندی کا مظاہرہ کر کے اپنے آپ کو مضبوط اور مستحکم ثابت کرنے کی کوشش جاری رکھنے میں آپ کے لیے کوئی فائدہ سامنے نہیں آ سکے گا۔ آج بہت سے دوسرے افراد کی طرح اپنے فیصلے بار بار تبدیل نہ کرنا ہی آپ کی شناخت بن سکتا ہے، اسی لیے کسی بھی لمحے اپنے آپ کو دوسروں کے سامنے کمزور ظاہر نہ ہونے دیں، ورنہ ساری عزت خراب ہو سکے گی۔ ایکویریس، برج دل۔ آج ماضی کے قصے دہرانے کی کوشش کرنا ایسے ہی ہے جیسے اپنے ہاتھوں درد دل مزید بڑھا لیا جائے یا اپنے زخم تازہ کر لیے جائیں۔
वैसे भी यही वो लम्हा है जो आपकी ज़िंदगी में किसी भी वक्त आ सकता है, क्योंकि ऐसे लम्हात में अपनी ज़िंदगी भी अपनी नहीं लगती बल्कि हर जज्बा ही बेगाना हो जाता है। इसी को मोहब्बत कहते हैं। वरना ज़िंदगी तो कुछ ऐसे मामूलात का नाम है जो आज भी तब्दील होना मुमकिन नहीं। आज बहुत से अमली मामलात एक साथ सामने आने से आपकी तवज्जो मुंतशिर हो सकती है और कुछ काम तो आपके लिए कन्फ्यूजन पैदा करने का बाइस भी बन सकते हैं। इन्हीं चक्करों में दिन पर दिन गुजरते जाएंगे, मगर काम है कि मुकम्मल होने का नाम ही नहीं लेंगे। पाइसेस, बुर्जे हूत। आज साफ़ और वाज़े अल्फाज में अपना मुतमईन नज़र दूसरों के सामने पेश करने की कोशिश करें, क्योंकि इससे ही आपकी अंदरूनी बेचैनी और इज़्तिराबी कैफ़ियत का ख़ात्मा मुमकिन हो सकेगा। मौजूदा हालात में आप जो भी काम करेंगे, इसमें दूसरों से किए गए वादों के पेश नज़र अपने मामलात को तरजीह दे सकेंगे। अगर ये सब मुमकिन ना हो सके तो कोई वादा ना करें। आज अपने ख्वाबों को हकीकत का रूप देने की अमली कोशिशों का आगाज़ कर सकेंगे। आज हर काम को इसकी अहमियत के मुताबिक ही अंजाम दे सकेंगे और अपने मोहब्बत भरे जज्बात को नया अंदाज़ देकर कामयाबियां समेट सकेंगे। वैसे भी आपकी ज़ाती कशिश बहुत से अफराद को आपका दीवाना बना सकती है, इसीलिए इंतहाई मोहतात रहें।